से बिम्बर में शाम नाश्ता के नाम से एक नया प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है। फर्स्ट डे होने के बायस टोटली फ्री नाश्ता है, इसलिए आपको इतना रश नज़र आ रहा है। हर कस्टमर के लिए डील क्या होगी वो सरप्राइज है इंशाल्लाह। तो इनकी वालदा मोहतरमा ने फीता काट के जो है वो आज इस नाश्ता पॉइंट का इफ्तार ही रखते हैं। टेस्टी है, सालन ज़रा गर्म था। गुड मॉर्निंग डियर फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आप सब बहरियत होंगे। आज पहला व्लॉग है जिसमें मैंने आपको गुड मॉर्निंग बोला है, क्योंकि आज सुबह सुबह उठा हूँ और नाश्ते के लिए रेडी हुआ हूँ। हाँ, नाश्ते के लिए रेडी हुआ हूँ क्योंकि आज शान स्वीट्स एंड बेकर्स, शान पिज़्ज़ा एंड फैमिली रेस्टोरेंट और शान ग्रुप की तरफ से बिम्बर में शान नाश्ता के नाम से एक नया प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है और आज फर्स्ट डे होगा। फ्री नाश्ता है। बिम्बर के बहुत सारे लोग वहाँ पे जाने के लिए तैयार हैं। मेरे दोस्त कश्मीर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एसोसिएशन के भी वहाँ पहुँचने वाले हैं, तो ज़्यादा देर नहीं हम करेंगे, पहले ही मुझे देर हो चुकी है। तो चलते हैं और चल के देखते हैं कि शान नाश्ता का मेयार क्या पहले की तरह बरकरार और वो टेस्ट जो इनके पास होता है वो भी बरकरार है। चलो चलें और देखें और फिर दूसरों को बताएंगे। चलते हैं। प्यारे दोस्तों, बाबू सेल्फी से आप नावाकिफ नहीं हैं और बाबू सेल्फी ने तकरीबन पिछले एक दहाई में अपना नाम बनाया और शहर में जहाँ कहीं भी ओपनिंग होती है बाबू सेल्फी वहाँ पे मौजूद होते हैं। देखता हूँ मैं आपके आपके मतलब आपके जो ब्लॉग होते हैं, आपके जो टॉपिक होते हैं वही बनाते ज़्यादा और दूसरे बनाते हैं ऐसे उनके बनाते हैं आप। बहुत अच्छा लगता मैं देखता हूँ। मैं आपका फ़ैन हूँ, मेरा फ़ैन है, बहुत अच्छी बात है। आपको करना चाहिए, अच्छे से ब्लॉग बनाने चाहिए, हर किसी को ब्लॉग बनाने चाहिए। प्यारे दोस्तों, आप यहाँ पे रश देख सकते हैं। नान चने, आज ये शान नाश्ता की तरफ से फर्स्ट डे होने के बायस टोटली फ्री नाश्ता है, इसलिए आपको इतना रश नज़र आ रहा है। सड़क के दोनों जानिब आप देख सकते हैं। अंदर तक देख सकते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, शान नाश्ता के वाले से ऑलरेडी मैं आपको सुबह मैंने बताया था कि आज मैं शान नाश्ता की ओपनिंग सेरेमनी में जाऊंगा, लेकिन यहाँ पे अंदर रश देख के ऐसा लग रहा है कि हम इनका नाश्ता तो शायद आज ना टेस्ट कर पाएँ, क्योंकि इसके बाद मैंने एकेडमी जाना है। अंदर आप देख सकते हैं कि कितना रश है। यहाँ पर इस टाइम हमारे साथ मौजूद हैं बाबू सेल्फी का तारुफ मैंने आपसे करवा दिया। के चौधरी साहब मौजूद हैं, दानिश साहब मौजूद हैं हमारे साथ। और मेरे लिए ये बड़ी खुशी की बात है कि ये डिस्कवर पाकिस्तान एक चैनल है, पाकिस्तान का बहुत एक जाना पहचाना चैनल है जो सियाहत के हवाले से है। तो ये बिम्बर आज़ाद कश्मीर से उसके नुमाइंदा कहते हैं, वो भी नुमाइंदा के तौर पे मुंतखब हुए हैं और 361 न्यूज़ में भी इनकी शमूलियत हो गई है। उस हवाले से भी ये शान वालों की ओपनिंग करने आए हैं। तो
جی دانش بھائی، آپ اس حوالے سے کیا بتائیں گے؟ شان سویٹس اینڈ بیکرز بمبر کی جانی پہچانی کاروباری جو ہے وہ اسٹریٹ لائن میں آتا ہے. شان سویٹس اینڈ بیکرز، پھر اس کے بعد ریسٹورینٹ، اور بمبر سٹی کے اندر اگر بات کریں تو ان کی 3 برانچز ہیں. اور اگر آؤٹ آف سٹی کی بات کریں تو جیلم اور گجرات کے اندر بھی ان کی برانچز ہیں. پھر اس کے بعد ابھی انہوں نے ناشتے کی دنیا میں ایک نیا خوبصورت اضافہ کیا ہے جو شان ناشتہ پوائنٹ کے نام سے آج ان کی افتتاحی تقریب تھی، جو ان کی والدہ محترمہ نے فیتا کاٹ کے جو ہے وہ آج اس ناشتہ پوائنٹ کا افتتاح. جی بہت شکریہ. اور میں بتاتا چلوں کہ حسب معمول میں ذرا دیر سے پہنچا ہوں اور میرے آنے سے پہلے اوپننگ ہو گئی تھی، لیکن میں اپنے دوستوں سے کوئی کلپس لے کے تو وہ ساتھ میں لگا دوں گا. اور اب یہ کچھ من چلے جو ہیں وہ اس اوپننگ پہ ناچ شاچ بھی رہے ہیں، ڈانس بھی کر رہے ہیں. نان اور چنے یہاں کا ناشتہ آ گیا. اندر بے شمار رش ہونے کے باعث اب ہمیں یہاں پر اس فریزر کے اوپر کھڑا ہو کے ہی ناشتہ کرنا پڑے گا. ابھی میرا حال چند لمحوں کے لیے ولاگ میں سٹاپ کرتا ہوں. پیارے دوستو، یہ نان گرما گرم پلس یہ چنے آ چکے ہیں اور یہی آئٹم ہمارے پاس پہنچی. اب چیک کرتے ہیں. چنے تو میں آلریڈی آپ کو بتا چکا ہوں پہلے کہ شان والوں کے چنے جو ہیں وہ اپنا ٹیسٹ خود ہی رکھتے ہیں. ٹیسٹی ہے، سالن ذرا گرم تھا. ڈیئر فرینڈس، یہاں سے شان کا ناشتہ کرنے کے بعد واپسی کی طرف ہیں اور یہ روٹین ہے شان کی کہ یہاں پہ یہ جدید ٹیکنالوجی سے سموسے یہ بنتے ہیں. اچھا بھائی، یہ جو آپ بناتے ہیں بمبر میں صرف شان والے یہ والی ٹیکنالوجی یوز کر رہے ہیں، تو اس کو کیا بولتے ہیں؟ اس کو سموسا بولتے ہیں. یہ جو ہے چلر، تو یہ چلر ہوتا ہے جس کے اوپر ایک خاص ٹیمپریچر پہ یہ سموسے بنائے جاتے ہیں اور یہ بھائی اس کے کاریگر ہیں. اس کا ٹیمپریچر آپ نے خود سلیکٹ کرنا ہوتا ہے. تو بابو صاحب بھی اس ٹائم اپنی کوریج کر رہے ہیں اور اب رش کسی حد تک کم ہو چکا ہے اور یہ محترم صاحب بھی اپنی اوپننگ پہ بڑے خوش نظر آ رہے ہیں. کیسا رسپانس آیا آپ کو؟ ماشاءاللہ بہترین رسپانس ہے. آج اوپننگ ہے ہماری، آج کا ناشتہ ہماری طرف سے فری ہے اور ناشتہ اچھا تھا آپ کا؟ جی ایسے ہی ہے. ہمارے بہت اچھے شیف ہم نے ہائر کیے ہوئے ہیں جو ناشتے والے ہیں. ماشاءاللہ بہترین ہے. لائیو نان سسٹم ہے ہمارا، ادھر نان والا تندور ہے ہمارا، وہ بھی آپ کوریج کریں. تھینک یو، بہت شکریہ. اور یوٹیوب چینل میرا سبسکرائب کیا ہوا ہے؟ جی کیا ہوا ہے. اچھا، بٹ صاحب بتا رہے تھے کہ یہاں بیک سائڈ پہ ہمارا اپنا تندور کا سسٹم ہے اور یہ اویس صاحب بھی آ گئے. کیا حال ہے جناب؟ شکر ہے خدا کا. کیسا رسپانس آیا ہے؟ ماشاءاللہ بہت اچھا رسپانس ہے، بہت اچھا. شان کا جو سابقہ معیار ہے اس کی وجہ سے اچھا رسپانس آتا ہے آپ کو. تو میں تو ذرا دیر سے پہنچا ہوں. آپ لیٹ ہو گئے ہیں. میں لیٹ ہو گیا ہوں. تو آپ نے کوئی کلپ بنائے ہوئے ہیں؟ ہاں جی، میرا نمبر ہے، ہاں جی شیئر کروں گا میں آپ کو. یہ ابھی سینڈ کرنے ہیں. میں نے 1 بجے تک یہ اپلوڈ کرنا ہے. انشاءاللہ میں بھی کروں گا. یہ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک علیحدہ سے یہ سیٹ اپ ہے ایک کشادہ جگہ پہ اور ہر چیز کی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک معیار اور صفائی جو شان کا ایک سابقہ روایت ہے وہ قائم و دائم ہے. یہاں پر یہ آٹا گھلا ہوا ہے، پیڑے بنائے جا رہے ہیں اور یہاں پہ فائنل ٹچ پہ یہ نان بنائے جا رہے ہیں. ناشتہ میں نے کر لیا، کئی کیا میں نے. میں ناشتہ بس تھوڑا سا ہی کرتا ہوں. اچھا تھا اس لیے میں نے کہا ناشتہ مزے کا تھا. سنڈے کو ڈیو کا کرے گی بتایا ویڈیو میں نے.
हर संडे को डील हुआ करेगी, स्पेशल डील। अच्छा वो आपकी आवाज़ फुल रिलीफ डील हुआ करेगी हर संडे को, हर कस्टमर के लिए। डील क्या होगी? वो सरप्राइज है, सरप्राइज है इंशाल्लाह। इस संडे को इस संडे से शुरू होगी। चले संडे को हम इनकी डील चेक करने आएंगे कि उस डील में क्या बात। संडे को हमने इनकी डील चेक करने आना है। ठीक है, आप बिजी तो नहीं कहीं पे? ठीक है इंशाल्लाह आ जाऊँगा, आप भी आ जाना। जी ठीक क्या है, मसला है? हमें इजाज़त है आप। थैंक यू। तो डियर फ्रेंड्स, हम अपने स्टूडियो में आ चुके हैं क्योंकि अभी एकेडमी का भी टाइम होने वाला है और मैं चाह रहा हूँ कि मैं जल्दी से जल्दी इसकी एडिटिंग करके इसको अपलोड कर दूँ, क्योंकि जो भी व्लॉग रहता है फिर रहता रह ही जाता है। और इस टाइम तो ज़ाहिर आज ओपनिंग हुई है तो लोग देखना चाहेंगे। और इसी के साथ इजाज़त चाहता हूँ फिर। और बताइएगा आज का व्लॉग कैसा बना है, क्या बेहतरी करने की ज़रूरत है, और कमेंट्स में मुझे बताइए कि आप किस किस्म के व्लॉग देखना पसंद करेंगे। खुदा हाफिज़।